बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, बात यह है कि मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि इस दुनिया में जितने भी उलूम हैं, इंसान ने आज तक जो चीज़ें डेटा कलेक्शन के ज़रिए हासिल की, चाहे तिब का इल्म है, चाहे कोई भी इल्म है, ये इंसान ने वक्त के साथ साथ इंसान ने सीखा और उसमें तरक्की वो करता चला गया। और हमारे इस इल्म में, इल्म नजूम में भी जो लोग थे जिन्होंने इसके ऊपर बड़ा काम किया और उन्होंने इसके कवायद दरियाफ़्त किए और उन्होंने मुश्किलात में से निकलने का एक हल भी बयान करने की कोशिश की। जो दोस्तों मैंने इन 28-29 सालों में कई चीज़ें आजमाई और मैं इंशाल्लाह आज आपके साथ ना उनके ऊपर तफसील से बात करूँगा। अपनी बात को समझाने के लिए पहले मैं ये बात अर्ज़ करना चाहता हूँ कि अगर कोई शख्स पीएचडी है या हाईएस्ट डिग्री उसके पास है और बहुत पढ़ा लिखा है, फ़र्ज़ कीजिए कि एक इंसान जो है वो पीएचडी है अपना इकोनॉमिक्स में और वो बहुत अच्छी सैलरी पे, बहुत आला ओहदे पे है, अच्छी सैलरी पे है, लेकिन दोस्तों जब उसके घर की इलेक्ट्रिसिटी ख़राब होगी या उसकी गाड़ी में कोई प्रॉब्लम आएगा तो वो मैकेनिक के पास जाएगा, इलेक्ट्रिसिटी के लिए वो इलेक्ट्रीशियन के पास जाएगा। अब उसे कोई गर्ज नहीं है कि वो अनपढ़ हैं या क्या हैं, लेकिन उसको उस वक्त उनकी मदद की ज़रूरत होगी, लिहाजा उनकी मदद से वो अपनी ज़िंदगी के जो ताने बाने चल रहे हैं उनको और मज़ीद आगे चलाता रहेगा। मकसद मेरा बयान करने का ये है कि इस दुनिया में कोई बंदा मास्टर नहीं है जो हर काम जानता हो। तो दोस्तों, हम जब एस्ट्रोलॉजी को पढ़ते हैं, इसमें मुश्किलात की बातें आती हैं तो मुश्किलात के हल की भी बातें आती हैं। मैंने इन 28-29 सालों में जो चीज़ें हासिल की हैं आज मैं वो आपके सामने इंशाल्लाह रखता हूँ। देखें दोस्तों, इस इल्म को समझने के लिए पहले ये बात समझें कि इस दुनिया में जो निज़ाम चल रहा है, जो हम समझते हैं वो मतलब आसमान के अंदर बुरूज हैं जिनको अल्लाह ताला ने सूरह बुरूज में बयान किया और उनकी कसम खाई, तो इसके सामने से ज़मीन गुज़र रही है, तमाम सितारे गुज़र रहे हैं, जिसकी डेटा कलेक्शन हम इस इल्म में इस्तेमाल करते हुए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे जो चीज़ें मैंने ढूंढी और जो मैंने पढ़ी और जो मैंने समझी, एक तो दोस्तों अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में कहा कि मैंने तुम्हें अता किए याकूत व मरजान, तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को जुटलाओगे। यहाँ दोस्तों माज़रत के साथ किसी को भी जो है ना तहकीक की ज़रूरत कोई पेश नहीं आई और लोगों ने ऐसे नामों के साथ बुर्ज बना लिए। और जो इस इल्म पे मज़ीद जो जुल्म हुआ वो ये हुआ कि पूरा महीना एक बुर्ज रहता है। तो मैं उनसे अक्सर पूछता हूँ कि ट्विंस जो पैदा होते हैं वो डिफरेंट फिर क्यों होते हैं? आप पूरे महीने की बात करें छोड़ें, आप एक ही उस वक्त में पैदा होने वाले बच्चों की बात करें। खैर, इल्म की जो तकसीम है वो हर बंदे के लिए डिफरेंट है। ट्विंस का जायचा कायम करने के लिए एक को ताले वक्त से हम उसका बुर्ज देखते हैं, दूसरे को हम और जगह से देखते हैं। अगर वो लड़की है तो उसका बुर्ज और होगा, लड़का है तो उसका बुर्ज और होगा। इस तरह अगर लड़की पहले पैदा हुई है, लड़की बड़ी है तो ताले बुर्ज लड़की का होगा, दूसरा बुर्ज दूसरे बच्चे का होगा या दूसरी लड़की का होगा। ये तकसीम का एक कायदा, इसको समझने की कोशिश करें, ये तकसीम का एक कायदा है। अब ये जो बुर्ज हैं इनके हाकम सितारे हैं। हर हाकम सितारा जो है वो हर दिन से ताल्लुक़ रखता है, एक दिन से ताल्लुक़ रखता है। जैसे हफ्ते का दिन जो है सितारा ज़ोहल से मंसूब है, एतवार का दिन सूरज से मंसूब है और सोमवार का दिन कमर से मंसूब है। अला हाज़ल क्यास ये सातों जो दिन है ये हर दिन एक सितारे से ताल्लुक़ रखता है और उस सितारे के मातहती वो दिन शुरू होता है। अब दोस्तों, हर सितारे का एक इसमें आज़म बुज़ुर्गों ने निकाला हुआ है। इल्म जफ़र और इल्म नजूम के माहिरीन ने इनके इसमें आज़म निकाले हुए हैं कि सितारा ज़ोहल का इसमें आज़म ये है और अल्लाह ताला के इस नाम से की बरकत से ज़ोहल की मुश्किलात दूर हो जाती हैं। उसमें उसका जो पत्थर है वो नीलम है। अगर कोई बंदा मतलब वो नीलम पत्थर पहने तो वो और साथ में उस इसमें आज़म का विर्द करे और उसके जो सदक़ात हैं वो काले रंग की चीज़ें हैं। जैसे मतलब वो काले रंग की मुर्गी सदका कर दे, काले रंग के कपड़े किसी को लेके दे दे, पुरानी शक्कर दे दे, काले तिल किसी को दे दे। मतलब कहने का ये है कि वो कोई भी चीज़ जो सदका कर सकता है, जो उसकी इस्तात में है, वो करना शुरू कर दे तो इंशाल्लाह उस तारे के जो रुज्जत के या नहुसत के असरात हैं एक तो वो ख़त्म हो जाएंगे। दूसरा, मैंने अपनी वीडियोज़ में पहले भी कहा था कि एक ऐसा अमल है जो हर चीज़ का हल है और मुश्किलात में से निकलने का कायदा है। वो यही है कि आखिरी दोनों कुल औज़ बिरब्बिल फ़लक और कुल औज़ बिरब्बिन नास
صبح کی نماز پڑھ کے وہیں بیٹھ کے 70 مرتبہ ملا کر پڑھے جائیں، اول آخر درود شریف پڑھا جائے، اور اس سے بھی بندہ اپنی مشکلات سے، ہر قسم کے جادو سے یا سیب سے، ٹونے سے نکل سکتا ہے۔ شرط ہے محنت کی، اور جو سب سے آسان قاعدہ ہے جو میں سمجھتا ہوں وہ یہی ہے کہ اپنے ستارے کے موافق پتھر پہننا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے اسم اعظم کو ورد کرنا، نماز قائم کرنا، 5 وقت نماز پڑھنا، اللہ سے مدد کی درخواست کرنا، اور کسی چیز کو کچھ نہ سمجھنا، صرف اللہ کی ذات سے اپنی توقع رکھنا، اور اسی کے نام سے ورد کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد کی درخواست کرنا اور مشکلات کا حل تلاش کرنا۔ یہ انسان کا کام ہے۔ صدقات اور خیرات کا آپ جانتے ہیں، ہمارے مذہب میں بھی اس کا بڑا مقام ہے کہ آپ صدقہ دیں، اچھی بات بھی صدقہ ہے، لیکن یہاں ستاروں سے متعلق جو صدقات ہیں وہ بہت اہمیت رکھتے ہیں۔ میں یہاں دوستو آپ کے ساتھ ایک بہت بڑا جو ہے نا ایک واقعہ شیئر کروں گا، انتہائی معذرت کے ساتھ کہ واقعہ تو میں حقیقت بیان کروں گا مگر میں نام نہیں کسی کو لے سکتا، کیونکہ میرے پاس ذائچے میں لوگوں کی بہت ساری باتیں ہوتی ہیں۔ اب دوستو ہوا یہ کہ یہاں پہ ملتان میں ایک بہت بڑا ایک کیس ہوا۔ ایک لڑکا جو شاپ پہ بیٹھا ہوا تھا، ان کے اوپر کچھ وہ لگے غیر قانونی کام کرنے کے، ان کے اوپر FIR ہوئی اور وہ لڑکا جیل چلا گیا، اور اس میں جو اس کی کوئی ضمانت نہیں ہو سکتی تھی اور بڑے مشکلات تھے۔ تو میرے پاس جب وہ آئے تو میں نے اس میں وقت کو تقسیم کیا، تو اس نے وقت کی تقسیم نے مجھے کہا کہ اس وقت سورج جو ہے وہ اس کے ذائچے میں منتہی ہے اور یہی مشکلات کا حل بتائے گا۔ تو دوستو میرا وہ اتنا زیادہ اس وقت ایکسپیرینس نہیں تھا، کم تھا، یہ 2004-05 کی بات ہے۔ تو میں نے انہیں کہا کہ آپ یا حی یا قیوم پڑھیں اور 1.25 لاکھ روز پڑھتے رہیں، انشاءاللہ اللہ کی کرم نوازی سے آپ اس مشکل سے نکل جائیں گے۔ تو یہاں دوستو میں اس کی والدہ کو سلام پیش کرتا ہوں، جو بلا ناغہ روزانہ محلے کے بچے بچیاں اکٹھے کر کے 1.25 لاکھ دفعہ یا حی یا قیوم پڑھتی رہیں، اور 3 مہینے میں وہ جو کیس ہے وہ ان کے حق میں ہو گیا اور وہ بچہ بری ہو گیا۔ مقصد دوستو بتانے کا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ناموں میں، صدقات اور خیرات میں اللہ تعالیٰ نے بڑی برکت رکھی ہے۔ اس کام کے لیے دوستو آپ کے پاس آپ کا ذائچہ پیدائش ہونا بہت ضروری ہے۔ فرض کیجئے آپ کے ذائچے میں مریخ جو ہے وہ نحس جگہ پہ آیا ہوا ہے، تو اب مریخ کے جتنے بھی منصوبات ہیں وہ لائف میں آپ کو پرابلم دیں گے۔ یہ بات آگے کتنی شدت اختیار کرے گی یہ اس کے ذائچے کی تقسیم پہ ہے، کتنی جلدی وہ ان سے نکل سکے گا، نہیں نکل سکے گا، یہ ساری ذائچے کی تقسیم ہے۔ لیکن جیسے ایک ماہر سرجن جو ہے وہ آپریٹ کرتا ہے اور اس کے جسم سے وہ رسولی یا وہ سیسٹی یا وہ پتھری نکال دیتا ہے، جس کے بعد مریض صحت مند ہو جاتا ہے، اسی طرح دوستو صحیح ڈائگنوز کرنا کہ اس کے ذائچے میں کون سے ستارے کدھر ہیں اور اس کا کیا حل ہے، یہ بڑا ضروری ہے۔ تو دوستو اس کے لیے اپنا ذائچہ پیدائش بنوائیں اور ہمارے دیے گئے مشوروں پہ عمل کریں، اپنا پتھر معلوم کریں۔ میں جس کا بھی ذائچہ بناتا ہوں میں کوشش کرتا ہوں اس کا پتھر لکھ کے دیتا ہوں کہ بھائی یہ آپ کا پتھر ہے، نیلم آپ کا پتھر ہے، پکھراج آپ کا پتھر ہے، یاقوت آپ کا پتھر ہے، یا موتی آپ کا پتھر ہے، جو بھی پتھر ہے جو میں سمجھتا ہوں میں اسے بتاتا ہوں کہ یہ آپ لیں اور کہیں سے بھی لے لیں، لیکن یہ آپ اپنے ہاتھ میں پہن لیں اور یہ آپ کا اسم اعظم ہے، اس کی آپ ورد رکھیں تو انشاءاللہ آپ ان مشکلات سے نکل آئیں گے۔ تو میرے نزدیک دوستو یہ حل المشکلات ہے، مشکلات میں نکلنے کا قاعدہ ہے۔ ضروری نہیں ہے دوستو کہ مشکلات کو جھیلتے رہیں۔ انسان کی جو عقل ہے اس نے آج تک کی جو ترقی کی ہے وہ مشکلات کو حل کرنے سے اس نے حاصل کی ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ جب آپ مشکلات کو حل کریں گے تو ڈیفینیٹلی آپ ترقی کر جائیں گے۔ تو اس علم سے ضرور مدد لیں، اپنا ذائچہ پیدائش بنوا کے اپنے پاس رکھیں، اور جو نیگیٹو سٹارز ہیں ان کے لیے جو اس کا توڑ ہے وہ کرتے رہیں۔ انشاءاللہ زندگی میں آپ سب خوشحال رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ پہ اپنا کرم و فضل فرمائے، آمین۔